सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और मेरे साथ हैं अलीना इलियास और हमारे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ ग़ुलाम मुर्तज़ा। ये मोन्टाज देखा आपने, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की कल बरसी थी और आज हमने ये फ़ैसला किया कि उस अज़ीम शख्स को, उस लीडर को जिसने पाकिस्तान में तारीख़ को बदल डाला और आज पाकिस्तान जिस चीज़ पर नाज़ा है वो उसका खालिक था। और बहुत सारे लोग उसका क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर हम माजी के औराक पर नज़र डालें तो हमें पता चलता है कि जो कुछ भी आज पाकिस्तान के पास है, जिसकी बिना पर इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान को देखने पर मजबूर है, पाकिस्तान की बात सुनने पर मजबूर है, वो तमाम वो जो चीज़ें हैं, वो जो पाकिस्तान के पास नेमतें हैं, उनका कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से ताल्लुक़ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ है। पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने शुरू किया, जिसकी बुनियाद पर आज हम भारत की एग्रेशन से महफूज हैं, जिसकी बिना पर पूरी दुनिया हमसे बात करते वक्त थोड़ा संभल कर, थोड़ा सोच कर बात करती है। और दूसरा, हमारी तरक्की और हमारी मईशत का पहिया जिसके गिर्द घूम रहा है, जिस पर हमने अपनी मईशत की बिल्डिंग को खड़ा करना है, वो चाइना के साथ ताल्लुकात है। वो ताल्लुकात जिसने बनाए अपने दौर में वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। आज हम उनकी ज़ुबानी कहानी सुनेंगे, कुछ इस पर भी नज़र डालेंगे कि उनको फिर फांसी क्यों दे दी गई। आज बहुत सारे करैक्टर एक्टर्स हैं जो बहुत सारी चीज़ों को उसका क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं। आज भी बहुत सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट थी। मरीम नवाज़ साहबा का गला दुख गया, जनाब अपोजिशन बट गई और पता नहीं क्या हो गया, लेकिन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुकाबले में मैं ये बात दिल से कर रहा हूँ, बड़े बेऔकात लोग हैं ये। ना इनका कोई करैक्टर है और पाकिस्तान को इस हालत में इन्होंने पहुँचाया, उस पाकिस्तान को जिसको खड़ा किया था ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने। जिस वक्त 2 लख्त हो गया था पाकिस्तान, लेकिन भुट्टो ने उसको खड़ा किया था। और फिर एक कंस्पिरेसी के नतीजे में भुट्टो को फांसी हुई, वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन कभी किसी ने उस पर उस अंदाज़ में गुफ्तगू नहीं की। मैं कल देख रहा था, चैनल्स पे देख रहा था कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की असल कंट्रीब्यूशन जो थी उसके हवाले से ना कोई प्रोग्राम आया, ना कोई बात आई। तो हमने सोचा कि ज़रा लोगों को, नौजवान नस्ल को ये याद तो दिलाएं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एक अहद साज शख्सियत कैसे थी, पाकिस्तान में कैसे उन्होंने तब्दीली को बर्पा किया। मैं आज अपने इस प्रोग्राम में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो उन्होंने दलाइल दिए और इस सारी जो भी ये मुकदमा था, जिस अंदाज़ में ये हुआ, उसके बारे में उनके जो कमेंट्स थे वो उनकी ज़ुबानी, कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान की क्या पॉलिसी थी वो उनकी ज़ुबानी, न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से वो क्या करते थे, क्या कहा करते थे, कैसे उन्होंने शुरू किया, वो उनकी ज़ुबानी, ताकि आपको ये पता चल सके कि भुट्टो के साथ ये अंजाम, उसका अंजाम ऐसा किसने किया, क्यों हुआ और वो कौन सी ताकतें थी। तो आइए सबसे पहले जिस बुनियाद पर पाकिस्तान नागुज़ीर है, उसकी हिफाजत आज पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख से देख भी नहीं सकता, वो पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम था। आइए ज़रा भुट्टो साहब की ज़ुबानी सुनते हैं कि वो न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से क्या बात कर रहे थे। लेकिन मैं आपको उनकी जो कश्मीर पॉलिसी है उसके हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि वो कश्मीर के हवाले से भी क्या कहते थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। ये भुट्टो साहब कितनी दलेरी, बहादुरी से कश्मीर के साथ जो ताल्लुक़ था पाकिस्तान का, और कश्मीरी जो हैं वो पाकिस्तान का कल्चर, कश्मीर का कल्चर, मज़हब, सकाफ़त, हर चीज़ एक, और उन्होंने बड़ी हिम्मत से, बड़ी बहादुरी से एक बात वाज़े की दुनिया पे कि कश्मीर के मसले पर कोई एग्रीमेंट नहीं है, कश्मीर के मसले पर किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, और वो पाकिस्तान और कश्मीरी मिलकर इस बात का फ़ैसला करेंगे। बड़ा ये उनका मौक़िफ़ था, खुलकर, किसी तरह से भी इसमें वो नहीं थी। एक और बात, जो मैंने 2 बातों का तो ज़िक्र किया कि जो पाकिस्तान जिन पर खड़ा था, एक और काम किया था ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने। उन्होंने उन्हीं के दौर हुकूमत में नामूस रिसालत के हवाले से, कादियानियों के हवाले से एक फ़ैसला हुआ था, और वो फ़ैसला ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने
پاکستان کی پارلیمنٹ سے کروایا تھا۔ انہوں نے کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کہی، کسی چیز کو امپوز نہیں کیا۔ انہوں نے احمدی فرقے کے جو اس وقت مرزا صاحب تھے ان کو بلایا اور ان کو موقع دیا کہ وہ قومی اسمبلی میں آ کر جو سوالات ہیں ان کا جواب دیں۔ لیکن جب مرزا صاحب وہاں پر آئے تو وہ طاقت کے اس قدر نشے میں تھے اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اتنی ان کی سٹرونگ بیسز ہیں، میں ابھی اس بیس پہ نہیں جاتا، میں یہ نہیں بتاتا کہ کون کون اس وقت کتنے اہم عہدوں پر ان کی جماعت کے لوگ وہاں پر فائز تھے۔ لیکن جب وہ آئے اور وہاں پر دلائل پیش نہ کر سکے، پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا تو ذوالفقار علی بھٹو نے قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا۔ یہ ایک عظیم کارنامہ تھا اور بہت سارے لوگ آج بھی یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ جو واقعہ، یہ جو کارنامہ، یہ جو کام انہوں نے کیا، اللہ تعالیٰ اس بنا پر ان کی مغفرت کرے گا۔ لیکن اس کے مقابلے میں وہ طاقتور فرقہ جنہوں نے جو احمدیوں کو اقلیت قرار دینے پر ناخوش تھے، جن کا تعلق اس فرقے سے تھا، جن کا تعلق اس طبقے سے تھا، ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف جو سازشیں ہوئیں، جو سازشیں کی گئیں، باقی کی تفصیل تو پھر کسی آپ کو نشست میں بتائیں گے۔ لیکن ایک محمد بشیر صاحب وہ کیا کہہ رہے تھے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی پر، آئیے ان کی زبانی آپ کو میں سنوا دیتا ہوں کہ وہ احمدی اس وقت جس نے بھٹو کے ہاتھ باندھے وہ کیا کہہ رہا ہے، ذرا سنیے۔ اور یہ بات ریکارڈ پر ہے، کرنل رفیع صاحب نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھی۔ کرنل رفیع صاحب جیل میں ذوالفقار علی بھٹو کی سیکیورٹی کے ذمہ دار تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کے بلیک وارنٹ آئے، جب ان کو پھانسی، انہیں پتہ چل گیا کہ ان کو آج پھانسی دی جانے والی ہے، تو انہوں نے یہ کہا کرنل رفیع سے کہ آج احمدی بہت خوش ہوں گے کہ وہ مجھے پھانسی پر لٹکا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی ریئلٹی ہے جس کو کبھی کسی نے نظر ڈالنے کی کوشش نہیں کی۔ کسی نشست میں آپ کو پوری ڈیٹیل کے ساتھ یہ بتائیں گے کہ کون کون اس وقت کتنے اہم عہدوں پر فائز تھا، اس کا تعلق احمدی فرقے سے تھا اور وہ احمدیوں کو اقلیت قرار دینے پر ناخوش تھے، ذوالفقار علی بھٹو کے خون کے پیاسے تھے۔ اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اگر میں تھوڑا سا آپ کو واپس لے چلوں 4 اپریل 1979، وہ جس دن ان کو پھانسی ہوئی، وہ آخری دن اس کا تذکرہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی کتاب میں کیا ہے، اس کا تذکرہ پنجاب کے سابق گورنر سلمان تاثیر نے بھی کیا، اور جس شخص نے پھانسی دی ذوالفقار علی بھٹو کو، تارا مسیح اس کا نام تھا، 375 روپے مہینہ اس کو تنخواہ ملتی تھی اور ایڈیشنل ایک پھانسی پر اسے 10 روپے ملتے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کی موت، ان کی پھانسی، اس کی اجرت 10 روپے تھی۔ اس شخص کی پھانسی کی اجرت 10 روپے تھی جس نے پاکستان کو نیوکلیئر پروگرام دیا، جس نے پاکستان کا چائنا کے ساتھ وہ رشتہ بنایا کہ آج سی پیک کی صورت میں پاکستانی تیار ہیں کہ اگلے 2 سال میں وہ اس کا فروٹ لیں گے، اس سے پاکستان کی معیشت اوپر ابھرے گی، ہم امریکہ کی بلیک میلنگ سے آزاد ہوں گے۔ آج بہت لوگ کریڈٹ لیتے ہیں، نون لیگ کے جو بالشتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے سیاستدان ان کے جو کرپشن کے لتھڑے ہوئے چارجز میں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب کا کارنامہ ہے۔ زرداری صاحب یہ کہتے ہیں یہ میرا کارنامہ ہے، میں پتہ نہیں 15 دفعہ چائنا گیا تھا۔ اور بھی بہت سارے طاقتور لوگ ہیں اس ملک میں، وہ کہتے ہیں جی یہ تو سی پیک تو ہم نے شروع کرایا۔ میں آپ کو 70s میں واپس لے چلتا ہوں، میں آپ کو وہ سین دکھاتا ہوں، وہ ویڈیو دکھاتا ہوں جب ذوالفقار علی بھٹو چائنا پہنچے تو اس وقت دیکھیے چیو این لائی وزیر اعظم چائنا کے، انہوں نے ان کا استقبال کیا۔ دیکھیے چائنا کی پاکستان سے محبت اور چائنا کے ساتھ پاکستان کے یہ جو تعلقات ہیں، ان کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے کیسے رکھی۔ آپ ذرا غور سے وہ دھنیں، وہ جو موسیقی ہے وہ سنیے گا جو وہاں پر بجائی جا رہی ہے ذوالفقار علی بھٹو کی آمد کے موقع پر، تو چائنا میں پاکستان کے لوک گیت، اس کی دھنیں، اس کی موسیقی آپ کو سننے میں ملے گی۔ یہ وہ مضبوط رشتہ تھا اس وقت چائنا اور پاکستان کے درمیان جو ذوالفقار علی بھٹو نے قائم کیا۔ آئیے دیکھیے ذرا، یہ وہ بنیاد ہے، یہ وہ تعلقات تھے جو ذوالفقار علی بھٹو نے قائم کیے چائنا کے ساتھ، اور وہ دوستی جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ ہمالیہ سے بلند ہے اور سمندروں سے زیادہ گہری ہے، اس کی بنیاد رکھی ذوالفقار علی بھٹو نے۔
اور چائنا پاکستان کا ایک ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ، اور وہی چائنا جس نے آ کے پاکستان کو پھر کئی سالوں کے بعد سی پیک آفر کیا، لیکن یہ جو تعلقات تھے، یہ جو ساری بنیاد تھی دونوں ممالک کے درمیان، پاکستان کی خارجہ پالیسی جس سمت میں لے کے جانی تھی، ذوالفقار علی بھٹو اس کا تعین کر چکے تھے، اور یہ اس کے ثمرات ہم لے رہے ہیں۔ لیکن آج بہت دعوے دار ملیں گے آپ کو کہ فلاں میاں صاحب نے بنا دیا، فلاں زرداری صاحب نے بنا دیا، فلاں پتہ نہیں کون سے ادارے نے بنا دیا، لیکن حقیقت جو ہے وہ ہمارے لبوں پر نہیں آتی، نہ جانے ہم کیوں خوفزدہ ہیں۔ اور پھر ذوالفقار علی بھٹو نے صرف کوئی چائنا کے ساتھ دوستی نہیں لگائی، پورے جو عالم اسلام ہے ان کے ساتھ دوستی کی، پاکستان میں ایک ایسی اسلامی سربراہی کانفرنس منعقد کی جس کے نتیجے میں عربوں کو، اسلامی دنیا کو یہ بتایا کہ آپ کی طاقت کتنی ہے، آپ ویسٹ کو کس طرح مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے مفادات پر سیاست نہ کرے۔ وہ ہم سب کو یاد ہے، میں آپ کو تھوڑی سی اس کی جھلک دکھانا چاہتا ہوں۔ وہ جو ترانہ کے بڑے مشہور اس وقت وہ ترانہ بھی تھا، گیت بھی تھا، وہ بھی سنیے، اور جو ہمارے قائدین اس وقت آئے اسلامی سربراہ کانفرنس میں، اس کی ذرا جھلک دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ آج جہاں پر کوئی جان کیری جیسا بندہ یہاں پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس وقت کون کون شخصیات یہاں پر آئی، دیکھیے ذرا۔ یہ آپ نے دیکھی ان کی کمٹمنٹ یہاں پر اسلامی سربراہی کانفرنس میں بھی، اور پھر وہ جو سعودی عرب کے دورے پر تشریف لے گئے تو ان کی آپ نے یہ فوٹیجز دیکھیں جس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کس قدر سچے مسلمان تھے اور کتنے بڑے عاشق رسول تھے۔ یہی وجہ تھی کہ قادیانیوں کو ان کے دور حکومت میں اقلیت قرار دے دیا گیا۔ عوام کے ساتھ ان کا کیا رشتہ تھا؟ مجھے بریک پر جانا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ان کی ایک تقریر سنانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ وہ اپنا رشتہ کیسے جوڑتے تھے، کیسے وہ کہتے تھے کہ ایک بھٹو میں ہوں اور ایک بھٹو آپ ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو بالکل یہ تہیہ کر چکے تھے کہ ان کو نہ اپنی جان کی پرواہ ہے، نہ اپنی اولاد کی پرواہ ہے، اور اس ملک کی حفاظت کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی مضبوط خارجہ پالیسی کے لیے وہ ہر طاقت سے ٹکرا جائیں گے، وہ کسی طرح بھی کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ مجھے یہاں پر ایک بریک پر جانا ہے، جب میں بریک سے واپس آتا ہوں تو کس طرح انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا پاکستان کی عوام سے کہ میں اپنی پوری اولاد کو، اپنے آپ کو قربان کر دوں گا، پاکستان پر آنچ نہیں آنے دوں گا، اور وعدہ انہوں نے بھی پورا کر دکھایا، ان کی اولاد نے بھی پورا کر دکھایا۔ لیکن یہ سب کچھ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم ذوالفقار علی بھٹو کی زندگی پر ایک نظر ڈال رہے ہیں، ایک ایسی عہد ساز شخصیت جس نے پاکستانیوں کو وہ مقام دیا، جس نے پاکستان کا وہ درجہ بلند کیا پوری دنیا میں۔ پاکستانی اس احسان کو بھلا نہیں سکتے، آج ہم ان کو یاد کر رہے ہیں۔ میں نے بریک پر جانے سے پہلے یہ کہا تھا کہ وہ اتنے زیادہ اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ پاکستان کے لیے سب کچھ قربان کرنا پڑے تو وہ کریں گے۔ میں آپ کو ان کی وہ تقریر سناتا ہوں جس میں انہوں نے یہ کہا کہ وہ نہ کبھی ملک چھوڑ کے جائیں گے، اور اگر ان کو اپنے بچے بھی قربان کرنے پڑے تو وہ پاکستان پر قربان کر دیں گے۔ وہ خود بھی پھانسی پہ لگے، مرتضیٰ بھی قتل ہوا، شاہ نواز بھی قتل ہوا، محترمہ بے نظیر بھٹو بھی قتل ہوئی۔ آئیے سنتے ہیں بھٹو صاحب نے کیا کہا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی تقریریں، ذوالفقار علی بھٹو کا عوام سے رابطہ، ذوالفقار علی بھٹو کے عوام سے وعدے، وہ جو لوگ اس وقت زندہ تھے، جن لوگوں نے دیکھا، کبھی بھی وہ ان چیزوں کو فراموش نہیں کر سکتے۔ بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، ظلم کیا، طاقت کے نشے میں حکمرانوں نے عدالتوں سے فیصلے لے کے ان کو شہید کر دیا، ان کو قتل کر دیا، ان کو پھانسی پر لٹکا دیا۔ لیکن لوگوں کی جو محبت تھی ذوالفقار علی بھٹو سے، وہ محبت کو کوئی ان کے دلوں سے نہیں نکال سکا۔ میں بھی نوجوان تھا اور مجھے اس بات پر بڑی خوشی اور فخر ہے کہ پاکستان میں جمہوریت کی جو بحالی کی تحریک تھی، تھوڑا سا اس میں میرا بھی حصہ اس لحاظ سے ضرور تھا کہ جہاں کہیں بھی کوئی اجتماع ہوتا تھا میں بھی وہاں پہ چلا جاتا تھا، تالی بھی ہم بجاتے تھے، نعرہ بھی ہم لگاتے تھے۔ یہی ہمارا، اس سے زیادہ ہم نہیں کر سکے۔ بھٹو نے تو اپنی جان دی۔ لیکن میں آپ کو ابھی سنواتا ہوں معظم علی معظم، میرا مرحوم جو شاعر، ہمارا دوست،
जो इस्लामाबाद में आता था, हमारे पास ही ठहरता था, बहुत अमीर आदमी था, कुछ 35-30 दुकानें थी उसकी शेखुपुरा में, सब बिक गई पीपल्स पार्टी की मोहब्बत में, बिल्कुल सड़क पे आ गया, इधर आता था तो हमारे पास रहता था। लेकिन पीपल्स पार्टी के जलसों की जान था उसकी, वो जो नज़म के भुट्टो दे नारे वजन के मैं आज आपको सुनवाना चाहता हूँ। लियाकत बाग रावलपिंडी में उन्होंने ये पढ़ी, हर जगह वो पढ़ते थे ये। ज़रा देखिए कि फांसी लगा दी गई, भुट्टो को मार दिया गया, लेकिन भुट्टो की मोहब्बत लोगों के दिलों से ख़त्म करने का ख्वाब लिए ज़ियाउल हक इस दुनिया से रुखसत हुआ। आइए ज़रा देखिए, ये मोहब्बत थी लोगों की जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए, और यह मोहब्बत इसलिए थी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को उसके पाँव पर खड़ा करने की कोशिश की। एक साजिश का भी वो शिकार हुए। पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से उनका जो स्टैंस था, मैंने आपको पहले एक वीडियो दिखाने की कोशिश की थी, लेकिन उस वक्त उसका ऑडियो का इशू आ गया था। मैं वो वीडियो दोबारा चलाना चाहता हूँ आपको दिखाने के लिए कि इस प्रोग्राम जिस पर आज पाकिस्तान जो इस खित्ते में सर उठा के ज़िंदा है, इसके हवाले से उन्होंने क्या कहा, सुनिएगा। एक उनकी कमिटमेंट थी, एक रिजॉल्व थी कि पाकिस्तान को न्यूक्लियर प्रोग्राम चाहिए फॉर पीसफुल पर्पसेस, और वो एनर्जी पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, और अब पाकिस्तान को इस हक से महरूम नहीं कर सकते। बाद में आने वाले जो हमारे हुक्मरान हैं वो भी इन्हीं चीज़ों पर खड़े रहे। ज़ियाउल हक साहब पर हम बहुत तनकीद करते हैं, लेकिन बहरहाल इस चीज़ को उन्होंने भी आगे बढ़ाया। फिर और उन्हीं के ज़माने में ये प्रोग्राम कंप्लीट हुआ। फिर उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में जो मिसाइल टेक्नोलॉजी थी वो हमने हासिल की, तो पाकिस्तान का जो दिफा है अल्हम्दुलिल्लाह वो नाकाबिल तस्खीर हो गया। वो जो एक न्यूक्लियर डेटरेंट था वो पाकिस्तान ने हासिल किया, और पाकिस्तान अपनी इस कमिटमेंट पर कायम रहा कि हम एक पुरअमन मुल्क हैं, और जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है उसको हम किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन ये इंडिया था जिसने 70s में पहला धमाका किया, और उसके बाद उन्होंने फिर 90s में आके धमाके किए। तो उस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, और पाकिस्तान की सिविल और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने मुतफ़क्का तौर पर यह फ़ैसला किया, और पाकिस्तान ने फिर न्यूक्लियर ब्लास्ट किए भारत को ये बताने के लिए कि वो कहीं किसी गलत फहमी में ना रहे। तो पाकिस्तान का जो पीसफुल न्यूक्लियर प्रोग्राम था, जिसका आगाज़ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में हुआ, और उसको फिर पाकिस्तान की सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने उसको आगे रखा, उसको चलाए रखा, उसकी हिफाजत की, उसकी आबियारी की, और आज पाकिस्तान का जो दिफा है वो नाकाबिल तस्खीर है। वो जो धमाके हुए वो भारत ने मजबूर किया पाकिस्तान को कि पाकिस्तान उस तरफ जाए जहाँ वो अपने आप को महफूज बना सके। मेरे साथ क्योंकि अलीना भी हैं और मेरे साथ गुलाम मुर्तज़ा भी हैं, मैं आपको जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो अपना आर्गूमेंट है उन्हीं की ज़बानी मैं आपको वो भी सुनवाऊंगा, जिसमें आपको पता चल सकेगा कि वो क्या कह रहे हैं। लेकिन मुर्तज़ा, ये सब कुछ आपने देखा, आपकी कुछ बतौर तालिब इल्म आपकी यादें भी कुछ होंगी, शेयर करेंगे कुछ हमारे साथ? जी बिल्कुल। ये आज जो आपने मौजू आज चुना, मैं सबसे पहले तो ये देख रहा हूँ कि पूरे पाकिस्तान के मीडिया में किसी को ये तौफीक नहीं हुई कि वो इस हवाले से बात कर सके और इस तरह से बात कर सके जिस तरह से आपने की है। और सबसे बड़ा पहलू जो कादियानियों को गैर मुस्लिम डिक्लेयर करना और ख़ातमे नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो कुर्बानी, उस वक्त मैं कहता हूँ कि इतना प्रेशर था। जो हमारे साथी उस वक्त पार्लियामेंट कवर करते हैं, उनमें से कुछ लोग अभी भी ज़िंदा जावेद हैं, जब उनसे बात करते हैं तो वो बताते हैं कि सूरत हाल ही नहीं थी कि कोई जो है उसके मौलाना मसरूर के बातों का जवाब दे सकता। बिल्कुल सही। अच्छा, मैं थोड़ा सा यहाँ पर रुकूंगा, टाइम कम है, उनका शॉर्ट सुनाना चाहता हूँ, मुझे ब्रेक पर जाना है। बांग्लादेश जब बना और उसको कबूल तस्लीम करने का जो मामला था, किस तरह वो आवाम के पास जाते थे, उनकी राय लेते थे, आइए ज़रा देखिए क्या गुफ्तगू उन्होंने की। भुट्टो साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, आवाम के साथ कैसे वो मिल जाते थे, घुल मिल जाते थे, उन्हीं की ज़बान में बात करते थे। यहाँ पे छोटा सा वक्फा, वापस आते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में जो उनकी गुफ्तगू वो मैं आपको सुनाऊंगा, छोटे से वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। क्योंकि आखिरी सेगमेंट है प्रोग्राम का, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपना मुकदमा लड़ा। वहाँ पर उन्होंने जो बयान दिया, तारीख साज बयान था, पूरी उन्होंने हिस्ट्री बताई। बहुत लंबी उनकी वो स्टेटमेंट है, मुख्तलिफ उसकी ऑडियोज़ हैं, लेकिन मैं एक छोटा सा हिस्सा आपको सुनवाना चाहता हूँ। उन्हीं की ज़ुबानी, अंग्रेज़ी में है लेकिन समझ आ जाएगी आपको, और फिर बाद में हम गुफ्तगू करके उसका वो जो मुद्दा है उनका वो भी बयान कर देंगे। सुनिए ज़रा। ये आपने उनकी बातें सुनी। वो जो मुकदमे की एक तो बात थी कि इतने इम्पॉर्टेंट विटनेसेस जो थे वो उनकी गैर मौजूदगी में उनका विटनेस रिकॉर्ड हुई, और कानून के मुताबिक तो जो मुल्ज़म है उसको वहाँ पर मौजूद होना चाहिए था। फिर उन्होंने ये भी कहा, पहले उससे अपना वो सेल का ज़िक्र किया, मच्छरों का ज़िक्र किया। उन्होंने कहा कि मैं एक देहाती आदमी हूँ, ये सब कुछ था और मैं उसको यानी बर्दाश्त कर सकता हूँ। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो कंस्पिरेसी थी ये कोई देसी कंस्पिरेसी नहीं है, कि ये कोई मकामी कुछ लोगों ने फ़ैसला कर लिया हो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मारना है, ऐसा नहीं है। ये एक इंटरनेशनल कंस्पिरेसी थी। और मैंने आपके सामने बताया कश्मीर पर उनका क्या मौक़िफ़ था, चाइना के साथ उनकी कैसे दोस्ती थी, फिर पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को उन्होंने शुरू किया, और फिर उसके बाद अहमदियों को उन्होंने अक़लियत करार दिया। इस वक्त पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी जिन बुनियादों पे खड़ी है, जिसने हमारा दिफा नाकाबिल तस्खीर बनाया है, उन चीज़ों का आगाज़ उन्होंने किया। तो वो ये कह रहे थे कि ये जो कुछ भी हुआ वो एक इंटरनेशनल कंस्पिरेसी है। इसके अलावा राजा बाज़ार में उनका एक ख़िताब, जब वो अचानक वहाँ पर आए, और ये उनकी हुकूमत बरतरफ होने से चंद दिन पहले की बात है, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हाथी जो है, सफ़ेद हाथी उन्हें मारना चाहता है, और सफ़ेद हाथी या हाथी रिपब्लिकन पार्टी का निशान है अमेरिका में। और बड़ी तल्ख़ हकीकत थी ये, वो बताया उन्होंने, और वही हुआ। अलीना, आप कुछ, क्योंकि आपसे मैंने कोई सवाल नहीं किया, अमूमी तौर पर तो आप प्रोग्राम की होस्ट हैं, लेकिन आज ये इशू ऐसा था कि आई जस्ट थॉट कि इस पर मैं ख़ुद आपकी इजाज़त से इस पर होस्टिंग करूं। तो आपने ये सब सुना, आप यंग हैं, उस वक्त तो शायद आप होंगे भी नहीं, तो आपको पता है कुछ चीज़ों का, कुछ अंदाज़ा हुआ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शख्सियत क्या थी? सर, भुट्टो साहब के बारे में मुझे लोगों से पता चलता है। ख़ास तौर पे एक खातून मेरे पास आई, अचानक से मेरी बात हुई, मैं किसी जगह पे मौजूद थी, वहाँ पर वो खातून आई और उस वक्त वो बच्ची थी, 7th क्लास की स्टूडेंट थी। वो मुझे कहती हैं कि तुम्हें पता है कि जो सबसे अच्छा लीडर था वो कौन था? मैंने कहा कौन था? कहती हैं भुट्टो था। मैंने कहा क्यों भुट्टो क्यों था? आप तो उस वक्त 7th क्लास में थी, आपको क्या पता लीडरशिप क्या होती है और चीज़ें क्या होती हैं? कहती मुझे पता है लीडरशिप क्या होती है, मैं तुम्हें बताती हूँ लीडरशिप क्या होती है। उन्होंने कहा कि हम लोग पेशावर में थे और वहाँ पर एक जलसा हो रहा था। भुट्टो साहब बड़ी सी गाड़ी में आए तो वहाँ पर लोगों का क्राउड था, तो उन्होंने क्या किया, अपनी गाड़ी से उतरे और एक रेडी पे जाके खड़े हो गए, और वो जो रेडी थी वो सीमेंट की बोरियों की रेडी नहीं होती, वो वहाँ पर खड़े हो गए और उन्होंने खिताब करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जब भुट्टो साहब बात करते थे तो वो एक आम आदमी की, आम बंदे की बात करते थे। फिर जैसे कि आपने बात की इस्लामिक सरबराही कॉन्फ्रेंस के हवाले से, उन्होंने कहा ये बहुत बड़ी उनकी अचीवमेंट थी और यही वजह थी जिसकी वजह से उनको इस तरीके से फांसी दी गई। तो मैंने आपसे सुना, उस ज़माने के लोगों से सुना और उस ज़माने के बच्चों से सुना, जो मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी बात थी। मुर्तज़ा, अभी आजकल जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का कल्चर है, उनका भुट्टो साहब की आपने बात सुनी, अवाम को, वर्कर्स को वो कितनी अहमियत देते थे, किस तरह उनके साथ जाते थे। आज की जो क़यादत है ये एक सूडो क़यादत है, ये बिल्कुल यानी आप कठपुतलियाँ हैं ये सारी की सारियाँ, इक़्तिदार के मारे हुए, करप्शन में लुथड़े हुए, और नाम ये पाकिस्तान का लेते हैं लेकिन अपना माल बचाओ प्रोग्राम इनका। यानी मैं ये वीडियोज़ भुट्टो साहब की देखता हूँ, पीछे माजी में देखता हूँ, अब यकीन करें ये जो आज की लॉट है इसके बारे में बात करने को भी दिल नहीं करता। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। अगर हम देखते हैं कि भुट्टो, प्री भुट्टो और पोस्ट भुट्टो इरा दोनों को अगर हम सामने रखें तो आपको साफ नज़र आता है कि ना उनसे पहले कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह थे, उसके बाद आपको नज़र आए हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और उसके बाद आज तक आपको कहीं लीडरशिप नज़र नहीं, कोई विजन नहीं है, कोई विजन नहीं है। वहाँ आपको डिप्लोमेसी नज़र आ रही है, वहाँ आपको इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में आपको पाकिस्तान समेत इस्लामिक उम्मा का दर्द नज़र आ रहा है, आपको नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए। और आप अभी मैं आपको अभी जो आप जिक्र कर रहे थे, वो जो वाजिद शम्सुल हसन साहब ने अपनी किताब में जिक्र किया है कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो इंडिया के दौरे पर गए तो सहाफ़ियों के पास आए जब, और उनसे कहा कि आप, हम लोग, मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि जब आप उतरेंगे तो किसी को बहुत गले लगाने की ज़रूरत नहीं है, और आपका चेहरा इस तरह होना चाहिए जैसे नज़र आए कि आप नाराज़ हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुझे पता है कि आप तमाम लोगों की बेगमात ने ये कहा होगा
کہ بھارت سے ساڑیاں لے کے آئیے گا، لیکن ہم یہاں پر ایک معاہدہ کرنے آ رہے ہیں، ہم کوئی کمزوری نہیں دکھائیں گے، تو آپ کائنڈلی کوئی ساڑی نہ خریدیے گا۔ وہ اتنے زیادہ پاکستانی تھے اور سوچتے تھے۔ مجھے افتخار چودھری صاحب جو یونائٹڈ نیشن میں پاکستان کے کورسپونڈنٹ رہے اے پی پی کے اور بہت ہی سیزنڈ جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ جب وہ مراکو کے دورے پہ جا رہے تھے تو ابھی یہ پتہ چلا پائلٹ کو کہ جو ہے نا پرائم منسٹر کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا 5-10 منٹ، کیونکہ کنگ کا جو گاڑی آ رہی ہے وہ تھوڑی سی لیٹ ہو جائے گی۔ تو جس پر پائلٹ سے کہا پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو نے کہ آپ جہاز کو لینڈ نہیں کریں گے، میں پاکستان کا وزیر اعظم ہوں، آپ فضا میں چکر لگاتے رہیں، جب تک کنگ جو ہیں وہ پہنچ نہیں جائیں گے ہم جہاز کو لینڈ نہیں کریں گے، کیونکہ پاکستان کے وزیر اعظم وہاں پر انتظار کریں یہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ تو پاکستان کے لیے ہی واز سم تھنگ کہ جو آج کے لیڈران میں تو ہے ہی نہیں، یہ تو اقامے لیے ہوئے ہیں، نوکریاں کرتے ہیں، یہ تو سیاسی پناہ لیتے ہیں، دوڑ جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں وہاں پر بیٹھ کر، مطلب یہ اس کا کیا کمپیریزن کریں گے مرتضیٰ؟ بالکل کوئی کمپیریزن نہیں ہے جی، بالکل لیڈرشپ جو ہے وہ اگر آپ اس اعتبار سے دیکھتے ہیں تو یہ لیڈرشپ بالکل یہاں پہ فقدان ہے، قحط الرجال ہے۔ اسی وجہ سے نہ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی میں کچھ نظر آ رہا ہے، نہ دیگر جماعتوں میں کہیں کچھ نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ نے جس طرح وہ بات کی ہے اسلامی سربراہی کانفرنس کے بعد کہ آپ دیکھیں کہ وہ تمام لوگ وینش کر دیے گئے، وہ شاہ فیصل ہوں، وہ شاہ حسین ہوں، وہ کرنل قذافی ہوں، وہ بھٹو ہوں، وہ سب کے سب ختم ہو گئے۔ اور اس وقت تک کی صورتحال جو ہے میں یہ کہوں گا کہ بھٹو جیسا لیڈر پاکستان کو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے بعد نہ ملا ہے، نہ شاید مل سکے گا۔ اگر پاکستان نے آئین پاکستان پہ چلنا ہے جو کہ ان کی تخلیق ہے 1973 کا کانسٹیٹیوشن، ان کی محنت ہے ذوالفقار علی بھٹو کی، اور اس کے اوپر اگر ہم رہیں گے اور اپنی تمام سیاسی جماعتوں کو وہ ہم ساتھ لے کے چلیں گے تو پھر پاکستان کا فلاح کا راستہ اسی میں مضمر ہے۔ کیونکہ میں ایک بات ضرور کہوں گا یہاں پہ کہ ان کی شخصیت میں فلاز بھی تھے جی، ان پر وہ کنٹروورسل ایک شخصیت تھے، اپوزیشن کے حوالے سے جو اپنے اپوننٹس ہیں ان کو ڈیل کرنے کے حوالے سے ان پر بہت زیادہ الزامات بھی ہیں، لوگ ان کو سمجھتے تھے کہ وہ ایک ڈکٹیٹر ہیں، اور بہت سارے اس طرح کے واقعات ہوئے بھی صحیح۔ لیکن ہم جب بھی ایک بیلنس شیٹ بناتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کے لیے کیا کیا، پاکستان کے لوگوں کے لیے کیا کیا، اور جب مقابلے میں کیونکہ وہ انسان تھے اور کوئی خطاؤں سے وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ اس سے ہٹ کے تھے، ان میں بڑی خامیاں بھی تھیں کیونکہ تھوڑا ان میں ایروگنس بھی تھی، لیکن پاکستان کے معاملے پر وہ بالکل کوئی کمپرومائز نہیں کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس پروگرام کے حصے میں زیادہ تر جو انہوں نے پاکستان کے لیے کیا اس پر ہم نے بات کی۔ باقی ڈیفینیٹلی وہ ایک کنٹروورسل شخصیت تھے اور بہت سارے لوگ جو تھے ان سے خفا بھی تھے۔ ایک پی این اے نے ایک موومنٹ بھی چلائی، اس میں بہت سارے لوگوں نے شرکت بھی کی، شہروں میں بڑے بڑے اجتماعات بھی ہوئے، اور وہ سب کچھ اپنی جگہ پر۔ مولانا باشانی نے کانفرنس کی اوور ٹیکسنگ میں کسان کانفرنس بہت بڑی وہ سارا، لیکن سارے حال نشان تھا۔ لیکن بہرحال جو ان کی جو ذوالفقار علی بھٹو نے جو پاکستان کو دیا وہ پاکستانی قوم کبھی انہیں ریٹرن نہیں کر سکتی، اور نہایت افسوس کے ساتھ 10 روپے اجرت تارا مسیح کی ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگانے کی۔ ظالم لوگ تھے جنہوں نے یہ ظلم کیا اور پاکستان کو ایسی قیادت سے محروم کیا جو پاکستان پر اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے، اپنے خاندان کو نچھاور کرنے کے لیے تیار تھی۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، اللہ نے کے بعد۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔